बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि मौलाना हामिद उल हक हक़ानी साहब की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है और जो हमला आवर है उसकी तस्वीर भी जारी की गई है। इस हवाले से बात करेंगे। उसके बाद मौलाना अब्दुल हक हक़ानी साहब की ज़िंदगी पर एक मुख्तसर सा खुलासा बयान करते हैं और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी ख़बर आई है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और लास्ट में हम बात करेंगे कि मशहूर यूट्यूबर रजब भट्ट के गिर्द कानूनी घेरा मज़ीद तंग कर दिया गया है, इस हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि ज़िला नौशहरा में मशहूर जामिया दारुल उलूम हक़ानिया में मुबैना खुदकुश हमले में शहीद होने वाले जमयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना हामिद उल हक हक़ानी साहब की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है, जबकि पुलिस ने मुबैना खुदकुश हमलावर की तस्वीर जारी करते हुए अवाम से शनाख्त में मदद की अपील की है। मौलाना हामिद उल हक साहब की नमाज जनाजा दारुल उलूम हक़ानिया में ही अदा की गई। नमाज जनाजा उनके बड़े साहबजादे ने पढ़ाई। नमाज जनाजा में बड़ी तादाद में तालिब इल्म, सियासी कारकुनान और अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। नमाज जनाजा के मौके पर अकोड़ा खटक में वाक़या दारुल उलूम हक़ानिया में वाक थ्रो गेट समेत सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात किए गए थे। जनाजे में शिरकत के लिए आने वालों की जामिया तलाशी के बाद अंदर जाने की इजाज़त दी गई। नौशहरा अकोड़ा खटक मदरसे के मस्जिद में धमाके का मुकदमा थाना CTD ने दर्ज कर लिया है, जो मौलाना हामिद उल हक के बेटे अब्दुल हक सानी की मदईयत में नामालूम मुलजिम के खिलाफ दर्ज किया गया। मुकदमे में इसनाद दहशतगर्दी, कत्ल व इक़दाम कत्ल समेत 5 मुख्तलिफ दफ़ात शामिल की गई हैं। FIR के मतन के मुताबिक नमाज जुम्मा के बाद मौलाना हामिद उल हक साहब घर जा रहे थे कि खुदकुश धमाका हुआ। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने जामिया हक़ानिया में हमले के हवाले से एक तस्वीर जारी की है, जो पुलिस के मुताबिक मुबैना खुदकुश हमला आवर की है। पुलिस के मुताबिक अभी तक खुदकुश हमला आवर की शनाख्त के हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हुई। CTD ने खुदकुश हमला की शनाख्त में मदद के लिए आवाम से मदद की अपील की है। पुलिस ने आवाम से मुबैना खुदकुश बमबार की शनाख्त में मदद की अपील करते हुए कहा है कि दहशतगर्द से मुतल्लिक इतला देने वाले शख्स को 5 लाख रुपए इनाम दिया जाएगा। उसके अलावा शहीद मौलाना हामिद उल हक हक़ानी साहब की ज़िंदगी का थोड़ा सा खुलासा भी बयान करते हैं कि अकोड़ा खटक खुदकुश धमाके में शहीद नायब मोहतमिम दारुल उलूम हक़ानिया मौलाना हामिद उल हक हक़ानी साहब मौलाना समीउल हक शहीद साहब के बड़े साहबजादे थे। वो 26 मई 1968 को अकोड़ा खटक में पैदा हुए और उन्होंने दीनी तालीम दारुल उलूम हक़ानिया ही से हासिल की। मौलाना हामिद उल हक हक़ानी MMA के टिकट पर 2002 से 2007 तक कौमी असम्बली के रुकन भी रहे। मौलाना समीउल हक की 2018 में शहादत के बाद वो जमयत उलमाए इस्लाम के सरबराह और दारुल उलूम हक़ानिया अकोड़ा खटक के नायब मोहतमिम मुंतखब हुए। उनके चाचा मौलाना अनवारुल हक साहब दारुल उलूम हक़ानिया के मोहतमिम हैं। मौलाना हामिद उल हक हक़ानी साहब के दादा मौलाना अब्दुल हक हक़ानी साहब कौमी असम्बली के रुकन रहे और वो अमली सियासत में सरगर्म थे, जबकि उनके वालिद मौलाना समीउल हक साहब ईवान बाला के रुकन रहे और नए मजहबी इत्तेहादों के क़याम के हवाले से उन्हीं मलका हासिल था। दीनी जमातों के इत्तेहाद, मुत्तहिदा मजलिस अमल के क़याम में भी उनका बड़ा किरदार था।
جنہوں نے اس سے قبل 2001 میں امریکہ کے افغانستان پر حملے کے بعد کے حالات میں دفاع افغانستان کونسل قائم کی تھی، جس کے بعد کی شکل MMA کی صورت میں دینی جماعتوں کے انتخابی کے طور پر سامنے آئی۔ مولانا حمید الحق حقانی صاحب نوشہرہ ہی سے 2002 میں MNA منتخب ہوئے اور 2007 تک انہوں نے اس نشست سے اپنے حلقے کی عوام کی نمائندگی کی۔ مولانا حمید الحق حقانی صاحب ددیال اور ننہال دونوں جانب سے علمی خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے دادا مولانا عبدالحق حقانی صاحب دارالعلوم حقانیہ کے بانی تھے، تو دوسری جانب جامعہ اشرفیہ پشاور کے بانی مولانا اشرف علی قریشی صاحب ان کے سسر تھے۔ اس کے علاوہ ہم سپریم کورٹ سے ایک بڑی خبر شامل کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں مزید 5 ججز کو شامل کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے، جس کے بعد آئینی بینچ میں 5 ججز کا اضافہ کر دیا گیا۔ بعد ازاں تعداد 8 سے بڑھ کر 13 ہو گئی ہے۔ ان ججز میں جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب، جسٹس عامر فاروق صاحب، جسٹس شکیل احمد صاحب، جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب اور جسٹس صلاح الدین پنہور صاحب شامل ہیں۔ بلوچستان سے جسٹس ہاشم کاکڑ، اسلام آباد سے جسٹس عامر فاروق، KP سے جسٹس اشتیاق ابراہیم اور جسٹس شکیل احمد، سندھ سے جسٹس صلاح الدین پنہور آئینی بینچ کا حصہ بنے ہیں۔ ذرائع کے مطابق آئینی بینچ میں مزید 5 ججز کو شامل کرنے کی منظوری اکثریت سے دی گئی، تاہم جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے مخالفت کی۔ ذرائع کے مطابق چاروں ممبران نے رائے دی کہ سپریم کورٹ کے تمام ججز کو آئینی بینچ میں شامل کیا جائے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آئینی بینچ میں مزید 5 نام شامل کرنے کی رائے آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان صاحب نے دی۔ PTI نے آئینی بینچ میں ججز شامل کرنے کے لیے طریقہ کار طے کرنے کا مطالبہ کیا۔ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں PTI کا موقف تھا کہ آئینی بینچ میں کون سے ججز ہوں گے یہ اختیار آئینی بینچ کے سربراہ کے پاس نہیں ہونا چاہیے۔ آئینی بینچ کے سربراہ صرف یہ کہہ سکتے ہیں انہیں کتنے جج درکار ہیں۔ کون سا جج آئینی بینچ میں شامل ہوگا یہ جوڈیشل کمیشن اکثریت سے طے کرے گا۔ ذرائع کے مطابق سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ کے لیے 3 مزید ججز نامزد کر دیے گئے۔ جسٹس ریاضت سیر، جسٹس نثار احمد بھمبورو اور جسٹس حامد عبدالحامد سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ کا حصہ ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ پاکستان کے مشہور یوٹیوبر اور ٹک ٹاکر رجب بٹ سمیت ان کے جو ساتھی ہیں حیدر شاہ، مان ڈوگر اور دیگر 7 افراد کے خلاف مقدمے میں پیکا ایکٹ کی دفعات شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ رجب بٹ اور ان کے ساتھیوں کے خلاف مدعی مقدمے نے ٹک ٹاک پر ہراساں کرنے اور دھمکی دینے کا الزام عائد کیا تھا۔ SSP انویسٹیگیشن کے مطابق رجب بٹ کے خلاف درج مقدمے میں پیکا ایکٹ کی دفعات لگائی جائیں گی۔ اس حوالے سے لیگل ٹیم سے مشاورت جاری ہے۔ رجب بٹ، مان ڈوگر، حیدر شاہ اور دیگر ساتھیوں کے خلاف سوشل میڈیا آرٹسٹ عمر فیاض کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ FIR کے مطابق مدعی نے موقف اختیار کیا تھا کہ صبح کے وقت رجب بٹ، مان ڈوگر اور حیدر شاہ مسلح افراد کے ساتھ گھر آ گئے، جبکہ مان ڈوگر نے ٹک ٹاک لائیو کے دوران گالم گلوچ کی اور دھمکیاں دیں۔ تمام ملزمان عبوری ضمانت کروا کر شامل تفتیش ہو چکے ہیں۔ پولیس کے مطابق مقدمہ کی تفتیش دیگر دفعات کے ساتھ پیکا ایکٹ کے تحت ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔